रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी माओ बहनों बेटी। सब बहनें बुलंद आवाज़ से ज़रा पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरल्लाह। मेरी प्यारी बहनों, जब भी कभी कोई परेशानी मुश्किल आ जाए तो बड़ी बड़ी मन्नतें मानने से पहले सोच लिया करें। बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह के प्यारे शहजादों को बुखार हो गया तो आप बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ने मन्नत जो मांगी वो क्या थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे बच्चों का बुखार ठीक हो जाए तो मैं इतने नफल अदा करूँगी। तो हम क्या मन्नत मानती हैं कि मैं ये कर दूँगी, मैं वो कर दूँ। वो मन्नतें हम मुकम्मल नहीं कर सकते क्योंकि हम बहुत कमज़ोर हैं। तो फिर वो मन्नतों की वजह से हम पे वज़न रहता है, जिसकी वजह से हमारी औलादें नाफरमान हो जाती हैं, हमारे घरों पे मुसीबतें मुश्किलें आ जाती हैं। इसलिए जब भी मन्नत मानो तो सोच समझ कर मानो ताकि अर्श वाला रब भी हमसे राज़ी हो जाए और हम अपनी मन्नतें भी मुकम्मल कर सकें। एक शख्स जिसके हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए, उसने आज तन्हाई में बैठकर अल्लाह से दुआ की, ऐ अल्लाह, ऐ शहंशाह रब मेरे, तो मेरी मुश्किल को हल कर दे, मुझे गैब से रोज़ी अता कर दे, मेरी मेहनतों में बरकतें, मेरे घर में रहमतें अता कर दे। मैं तेरा घर मस्जिद बनाऊंगा और मस्जिद बनाकर सारी मस्जिद बनाऊंगा, जो उसका सहन होगा ना तो वो मैं सीमेंट रेत से नहीं बनवाऊंगा बल्कि जन्नत की मिट्टी से उसकी लपाई करवाऊंगा। उसने ये मन्नत मान ली। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी अदा को पसंद कर लिया कि तन्हाई में बैठकर मुझसे मांगता है। कभी मांग कर तो देखो कि तुम्हारा रब तुम्हारी झोलियों को कैसे भर देगा। मांगो तो अपने हमसाओं से एक दिन सालन, एक दिन मांगोगे वो दे देगी, दूसरे दिन वो जवाब दे देगी, तीसरे दिन वो तो आपसे लड़ाई झगड़ा ही करना शुरू कर देगी। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि तुम मुझसे बार बार मांग, मैं रब होकर तुझे बार बार अता करता रहूँगा। तो मेरी बहनों, उस शख्स ने जब दुआ मांगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी अदा के साथ उसकी दुआ को कबूल फरमाया। ऐसा हुआ कि दिनों में उसने मस्जिद की ज़मीन खरीदी और मस्जिद बनाना शुरू कर दी। उसके 4 बेटे थे। ज़रा मेरे बातों पर तवज्जो करना मेरी बहनों, आज यही हालात चल रहे हैं। जिस तरह मैं बयान करें ना, इसी तरह बयान को सुनकर ज़रा हालातों को भी अपने घरों को देखें। हमारे घरों में क्या मामला चल रहे हैं। 4 बेटे हैं, 3 बेटे उसके कॉलेज में पढ़ते हैं और एक बेटा उसका हाफ़िज़ कुरान है, मदरसे में पढ़ता है। 3 बेटे जो है वो कॉलेज में जाते हैं, टच मोबाइल हैं, कार्टनों के सूट पहनना, उठना बैठना एक उनका एक तरीका था कॉलेज का। और एक बच्चे का हाफ़िज़ कुरान बनना, बैठना, तमीज़ करना, एहतराम करना। अब वो जो 3 बेटे थे और चौथा दूसरा बेटा हाफ़िज़ कुरान बैठे हुए थे, तो वालिद जब भी बाहर से आता मस्जिद का काम करवा कर तो आकर जैसे खड़ा होता तो जो बच्चा हाफिज़ था वो खड़ा होता है एहतराम में। और अब उस बच्चे को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चुन लिया था कि वो बच्चा जब अपने वालिद को देखता है कि मेरा वालिद आया है, वो भाग कर आता है, चरपाई बिछाता है और सराहना और बछौना लगाता है। वालिद चरपाई पे बैठ जाता है, बच्चा उसके अपने वालिद के पाँव से जूते उतारता है। जो 3 बच्चे कॉलेज पढ़ते हैं वो समझते हैं कि हम चंद किताबड़ियाँ पढ़ के पता नहीं क्या बन गए हैं। ये चंद किताबें जो हम पढ़ लेते हैं ना, हमारी औलादें, हमारे बेटे, तो फिर वो कुछ अदाएँ भी अपनी अनोखी करते हैं। ये किताबें पढ़ी हुई कब्र में काम नहीं आई हैं, कब्र में तो कुरान पढ़ा हुआ काम आएगा, जो दुनिया भी रोशन कर देता है, कब्र भी रोशन कर देता है, आखिरत भी रोशन कर देता है। बेटा रोज़ाना ऐसे ही करता, वालिद को हुक्का बना कर देता, जूते उसके उतार देता और उसे सराहना वगैरह देता है। और मेरी प्यारी बहनों, इस तरह वो अपने वालिद की खिदमत करता है। और जो बेटे थे, 3 बेटे थे, उन्होंने कभी ये ऐसा अमल नहीं किया था और वो अपने आप को बड़ा सेफ और वो बहुत साफ़ सुथरा रखते थे। आज वालिद आया और वालिद ने आकर कहा, बेटा मुबारक हो। ज़रा इन अल्फाजों को मेरी बहन सुनो जिसे अल्लाह पसंद करता है। बेटो, तुम आज 4 बेटे घर पे मौजूद हैं, चलो अच्छा हुआ। मैं यही सोच रहा था कि जब मैं घर पे जाऊँ ना तो मेरे 4 बेटे घर पे मौजूद हों। तो बेटा आज मुबारक हो कि मस्जिद जो है मुकम्मल हो चुकी है।
اور میں چاہتا ہوں جو اس کا صحن ہے نا، وہ میں اپنے منت کے مطابق جو ہے اس صحن کی لپائی جنت کی مٹی سے کراؤں۔ جو 3 بیٹے اس کے کالج میں پڑھتے تھے نا، وہ اپنی 4 کتابوں میں پڑھے ہوں پہ ناز کر رہے تھے، یہ ناز یہیں پہ رہ جانا ہے، اور قرآن پڑھ کر ناز کرنا چاہیے تاکہ عرش والا رب بھی ناز کرے تو محمد مصطفیٰ بھی ناز کرے۔ تو میری بہنوں، قرآن پڑھ کے ناز کرنا چاہیے، کتابیں پڑھنے سے کیا ناز کرنا، کتابیں پڑھی ہوئی یہیں رہ جاتی ہیں۔ تو میری بہنوں، جو 3 بیٹے تھے نا کالج پڑھنے والے، وہ کیا کہتے ہیں، ابو یہ کون سی بڑی بات ہے، ان کے الفاظ سنیں، ابو یہ کون سی بڑی بات ہے، جنت کی مٹی، جب ہم مسجد بنا سکتے ہیں تو ہم جنت کی مٹی لا کر اس کی لپائی بھی کروا دیں گے۔ جو چوتھا بیٹا حافظ قرآن پڑھ رہا تھا، وہ خاموش ہو کر بیٹھا رہا، سنتا رہا۔ تو میری بہنوں، وہ تینوں بیٹے نکلے باہر، موبائل ان کے ہاتھوں میں ٹچ، فون کر رہے ہیں فلاں دوست کو، یار ہمیں جنت کی مٹی کی ضرورت ہے، یار ہمیں جنت کی مٹی کی ضرورت ہے۔ کسی نے کسی کے دوست کو جواب دیا کہ یار تیرے جنت کی مٹی، ایسا کرو مدینے چلے جاؤ، یہاں پر آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی، وہاں کی مٹی لاؤ، وہ جنت کی مٹی ہے، یا اب زمزم کا پانی جہاں سے ملتا ہے اس کنویں کی مٹی لاؤ، وہ جنت کی مٹی ہے، اب مدینہ شریف کی مٹی اکٹھی کر کے لاؤ، وہ جنت کی مٹی ہے۔ بس لوگوں نے مشورے دیے، نہ لائے نہ لا سکے۔ جب وہ تھک ٹوٹ کر شام کو گھر آئے، والد نے پوچھا، بیٹا سارا دن تم باہر رہے ہو، کیا کچھ کر آئے ہو، جنت کی مٹی کا پتہ چلا، مٹی لائے ہو؟ نے کہا، ابا ہمیں نہیں پتا جنت کی مٹی، ہم تھک ٹوٹ کے آ گئے ہیں، ہمیں کہیں سے ہی جنت کی مٹی ملی۔ جو بیٹا بھولا تھا نا، اسے بھولا کہتے تھے، جو زیادہ گھر میں عزت کرتا ہو نا تو اس کو تو ویسے ہی پاگل کہنے لگ جاتے ہیں ہم لوگ، ایسے نہیں، جو بچہ عزت کرتا ہے نا تو اس کو عزت کے الفاظوں سے ہی بولنا چاہیے۔ والد اپنے اس بچے کو کہتا ہے چوتھے کو، وہ بھولے تو ہی یار کوئی مشورہ دے دے کہ جنت کی مٹی کہاں سے ملے گی۔ کہنے لگا، ابا یہ تو بیوقوف ہے، ان سے بڑا کوئی بیوقوف ہو سکتا ہے کہ جنت کی مٹی لینے کے لیے باہر نکلے اور لوگوں سے رابطے کر رہے ہیں اور سارا دن انہوں نے ضائع کر دیا۔ جنت کی مٹی باہر نہیں ہے، جنت کی مٹی تو گھر میں موجود ہے۔ والد نے کہا، ہے اتنی بڑی بات، ہمارے گھر میں جنت کی مٹی، اور پھر کہاں سے آئی؟ اس نے کہا، ابا میں ابھی آپ کو جنت کی مٹی لا کر دے دیتا ہوں۔ وہ اٹھا، گھر سے برتن لیا، گلی میں گیا، گلی کی مٹی اٹھائی، لا کے اپنے کمروں میں، برآمدے میں، صحن میں، ہر طرف پھیلا دی۔ پھیلانے کے بعد اپنی والدہ کو لایا، آواز نہیں دی کہ اے امی یہ فلاں نہیں، بلکہ اپنے بازوں میں تھام کر اپنی والدہ کو لاتا ہے اور بکھری ہوئی مٹی پہ اسے چلاتا ہے۔ چلانے کے بعد اپنی والدہ کو چرپائی پہ بٹھاتا ہے، جو اس کے پاؤں کو، قدموں کو مٹی لگی تھی انہیں محبت سے اتارتا ہے، اور پھر جھاڑو نہیں بلکہ کپڑے کے ساتھ سارے کمرے، صحن اور برآمدے کی مٹی اکٹھی کرتا ہے۔ کرنے کے بعد ایک کپڑے میں باندھ کے کہتا ہے، ابا جان یہ لو، یہ جنت کی مٹی ہے۔ والد نے کہا، بیٹا یہ کیسے جنت کی مٹی ہو سکتی ہے؟ کہنے لگا، والد صاحب یہ جنت کی مٹی ہے۔ اس نے کہا، نہیں بیٹا یہ تو عام مٹی ہے۔ بچے نے کہا، نہیں ابو جان، ماؤں کے قدموں میں اللہ نے جنت رکھی ہے، اور میری ماں جہاں جہاں پھرے گی وہاں وہاں جنت کی مٹی بن جائے گی۔ تو میری بہنوں، کتنے خوبصورت الفاظ کے ساتھ اس بچے نے یہ بات اپنے والد سے کی۔ اس نے نہیں کی، رب نے کروا دی۔ کیوں کروا دی؟ کہ وہ قرآن کے ساتھ جڑا ہوا تھا، اور قرآن ہمیں کیا سمجھاتا ہے کہ او لوگوں، ماں باپ کا احترام کرو، عرش والے کے لمبے سجدے کرو، محمد مصطفیٰ پہ درود پاک پڑھو۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ ہماری اولاد کو فرما بردار بنا، جہاں جہاں میری بہنوں کی اولادیں نافرمان ہیں، میری مائیں بہنیں بیٹیاں پریشان ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ اے پروردگار عالم سب کی اولادوں کو فرما بردار بنا دے۔